बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। माँ जी, हमने आपको इस वक्त जो तकलीफ़ दी है वो उर्दू के बारे में हम अपने बच्चों की थोड़ी रहनुमाई कर रहे हैं। तो जो पहला हमें उर्दू का सबसे बड़ा मशहूर शायर मिलता है वो मीर तकी मीर, मेरे ख्याल में पहले शायर हैं जो बाकायदा उर्दू शायरी करके मशहूर हुए। तो हमें थोड़ा मीर तकी मीर के बारे में बताइए। मीर तकी मीर से पहले, बहुत पहले तो वली दखनी थे। जी बड़ी खूबसूरत उनकी भी बाज़ मतलब शेर जो हैं बड़े खूबसूरत हैं। जी जैसे वैसूरत इलाही किस देश बस्तियाँ हैं, अब देख देखो जिनकी आंखें तरसतियाँ हैं। जी तो उसमें उसके बाद बाकायदा जो है वो गज़ल को शायर जो मीर तकी मीर हैं। मीर जी तकी मीर के बारे में बड़ी दिलचस्प बात यह है कि वो तो मेरा ख्याल है सबको ही मालूम है। बचपन में यतीम हो गए, आगरा के करीब एक जगह थी अकबराबाद, वहाँ पैदा हुए। वालिद साहब जो थे वो तसव्वुफ़ में बहुत आगे थे और हमेशा कहा करते थे मीर से कि बेटा इश्क में नाम पैदा करो। बचपन ही में यतीम हो गए, उसके बाद दिल्ली में चले आए। रोज़ी कमाने के सिलसिले में बच्चों को पढ़ाते थे। बच्चों को वो खुशवंत सिंह जो है, जो उसने अपनी किताब दिल्ली में लिखा है मीर के जी। बारे में है, तो वो अफसोसनाक दिल के पढ़ के दिल को अफसरदगी हुई। क्या लिखा कैसे वो उन्होंने? एक खातून के, वो एक नवाब की बेगम के हाथों वो ज़लील ख़ार हुए। और क्या मीर जो थे जब ये क्या वाक़या माँ जी? अच्छा चलें, अगर आपको मुनासिब लग रहा तो हम फिर किस दिल हाँ की जी, बात करेंगे। दिल्ली में फिर ये हुआ कि मीर वहाँ तो दिल्ली तो बार बार ये नगर 100 मरतबा लूटा गया वाली बात जी है। तो मीर जो थे वो सारे लोग जो थे वो शिफ्ट हो गए और लखनऊ चले गए। लखनऊ अगरचे सिर्फ 100 मील के करीब फासला था, लेकिन लखनऊ में ये सारी तबाही जो थी वो कभी नहीं आई थी। तो मीर जो है, हम अंदाज़ा कर सकते हैं कि उस वक्त बैलगाड़ियों पर, छकड़ों पर सफ़र होता था और मिट्टी में भरे हुए, और कपड़ों लिबास भी कुछ दिल्ली वालों का और था। और लखनऊ के बांके तो खैर हमेशा से मशहूर हैं। ये सीधे के सीधे ही नवाब वास्फुद्दौला के दरबार में पहुँचे। लोगों ने इनका मजाक उड़ाया और उन्होंने हंस कर कहा कि जी आप कहाँ से आए हैं। तो मीर का ये बहुत ही खूबसूरत उस वक्त फिल्बदी जो था वो अशार थे। क्या बूदो बाश पूछो हो पूरब के साकिनों, हमको गरीब जान के हंस हंस पुकार के। दिल्ली जो एक शहर था आलम में इंतखाब, बसते थे मुंतखब भी जहाँ रोज़गार के। वाह। इसको फलक ने लूट के बर्बाद कर दिया, हम रहने वाले हैं उसी उजड़े दरिया के। तो उन्होंने कहा जी आप तो मीर हैं। अब नवाब वास्फुद्दौला ने अपने दरबार में इनको मलिकुश शोरा का दर्जा दिया और बड़ी इज्जत दी। लेकिन मीर थोड़े से नाजुक मिजाज थे, कोई बात बर्दाश्त नहीं कर सकते थे, अपने सिवा किसी की तारीफ भी नहीं सुनना पसंद करते थे। अच्छा। तो ये हमारी इंसानी बशरी कमज़ोरियाँ जो है वो होती हैं। बहरहाल मीर ने एक दफ़ा कहते हैं कि नवाब वास्फुद्दौला के महल में गए और गज़ल जो उनकी गज़ल सुनाई। तो नवाब साहब उस वक्त मछलियों को, तालाब के पास खड़े हुए मछलियों को खुराक डाल रहे थे। उन्होंने हूँ हाँ ना की तो ये खामोश हो गए। तो उन्होंने कहा कि जी, नवाब वास्फुद्दौला ने कहा हाँ जी फरमाइए मीर साहब। तो जी उन्होंने कहा जी आप तो सुन ही नहीं रहे। तो नवाब साहब ने कहा कि जी जब कोई शेर जो होगा मेरी तवज्जो खींचेगा तो मैं उस पर वाह वाह करूँगा। मीर साहब को तो ये बात नहीं गवारा थी। जी। उन्होंने वो कागज़ अपनी जेब में डाला और अल्लाह हाफ़िज़ करके चले गए। फिर कभी भी नहीं आए उसके दरबार में। अच्छा, हाँ छोड़ जी, पक्का छोड़ा चले है। गए। वो फिर एक दफ़ा सड़क पर ऐसे बेचारे हमारी तरह सपड़ सपड़ चल रहे थे और नवाब साहब जो थे वो हाथी पर सवार थे। उन्होंने रोक के पूछा कि मीर साहब से कि भी आप तशरीफ़ ही नहीं लाते दरबार में। तो मीर ने कहा कि जी रह गुज़ार पर खड़े होके बातें करना शरीफों का काम नहीं है। तो उसके बाद ये छोड़ कर रखना, तो दिल्ली में आ गए और फिर गुर्बत ही गुर्बत थी। फिर इनको वो भी सुना है ल्यूनेटिक हो गए थे, चांद के 14वीं के अच्छा। चांद में इनको इनकी अपनी जो लाइफ हिस्ट्री है वो तज़किरात शुरा में है, फ़ारसी में लिखी हुई है इन्होंने। तो उसमें उन्होंने खुद भी ये कहा है कि रात के वक्त 14वीं की रात होती थी तो मैं बिल्कुल, मेरे बाल जो थे वो गिरेबान चाक और बाल मेरे बिखरे हुए और नंगे पाँव सारी सारी रात शहर में फिरते रहते थे। और चांद में जो एक परी थी उसके साथ वो बातें करते और सुबह ज़ाहिर है परी गायब हो जाती थी। ये 2-4 दिन जो थे इनके काफ़ी परेशानी के गुजरते थे। 14वीं के चांद वाले। हाँ, दुनिया के जो थे उनका चांद को लेकर जो गुजरती है, अल्लाह पाक माफ़ करे। खैर ये इनका था। शायरी में फिर जो है इनका कोई जवाब ही नहीं था।
بہت سارے لوگ اس وقت ساتھ تھے، میر سوز وغیرہ، اور میر سوز کی اگر کوئی تعریف بھی کر دیتا تھا تو میر صاحب کو بہت ناگوار گزرتا تھا. تو عشق نے، جیسے کہ غالب کہتے ہیں کہ عشق نے غالب نے کما کر دیا، ورنہ ہم بھی آدمی تھے کام کے. لیکن اس سے بہت پہلے میر کہہ چکے ہیں، پھرتے ہیں میر خار کوئی پوچھتا نہیں، اس عاشقی میں عزت سعادات بھی گئی. صحیح. اور میر کے ہاں سب سے بڑی جو ہے کہ وہ اپنے ذاتی جو غم ہے اس کو عالمگیر رنگ دیتے ہیں. اچھا، ذاتی غم کو عالمگیر عالمگیر رنگ دیتے ہیں. تو اس میں یونیورسلٹی جو ہے وہ آ جاتی ہے، انڈیویجویلٹی ختم ہو جاتی ہے، اور یونیورسل یعنی کہ ہر زمانے میں جب بھی کوئی ان کی غزل پڑھے گا تو وہ سمجھے گا کہ یہ میرے دل کی بات ہے. اچھا. جیسے وہ ان کا ہے کہ دیکھ کے دل کے جہاں سے اٹھتا ہے یہ دھواں سا کہاں سے اٹھتا ہے. تو جو بھی بندہ غمزدہ ہوگا وہ یہ کہے گا کہ یہ میرے دل کی بات ہے. جی. ہاں جی، یوں اٹھے آہ اس گلی سے ہم جیسے کوئی جہاں سے اٹھتا ہے. تو یہ ہے بہت خوبصورت وہ لکھتے ہیں. سادگی جو سہل ممتنے ہے وہ ان پر ختم ہے، اس سے زیادہ کوئی سادہ لکھ نہیں سکتا. میر کی تعریف جو آپ کو پتہ ہے کہ غالب نے بھی کی ہے کہ ریختے کے تمہیں، وہ اس وقت کوئی جیسے کہ وہ ایک دفعہ ہم نے مرزا غالب کی فلم دیکھی جو انڈیا میں بنی ہوئی تھی، وہ بہت خوبصورت فلم ہے اور بہت انفارمیٹیو. نصیر الدین شاہ والی جو ہے، اس میں وہ ایک فقیر ہے جو میر کی غزل گا رہا ہے، پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہے، جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے باغ کو سارا جانے ہے. تو اس وقت مرزا صاحب کہتے ہیں کہ ریختہ کہ تمہیں استاد نہیں ہو غالب، کہتے ہیں اگلے زمانے میں کوئی میر بھی تھا. تو واقعی جیسے میر کے ایک شعر بہت ہی خوبصورت ہے کہ رات ہم بھی تیری محفل میں کھڑے تھے چپ کے، جیسے تصویر لگا دے کوئی دیوار کے ساتھ. تو بہت خوبصورت لکھتے ہیں میر کے. بس یہی کچھ ہے. میر کو عشق کے غم نے مار ڈالا، میر کو غربت نے مار ڈالا، میر کو ان کی نازک مزاجی نے مار ڈالا. ان کی بیٹی کی بھی کوئی ڈیتھ پہ آخر میں کہ بڑی لمبی ان کی عمر ان کو لمبی ملی، لیکن آخر میں ان کی بیٹی جو تھی اس کی ڈیتھ جو تھی اس نے بالکل ان کو ختم کر دیا. اس کے ساتھ میں نے ہمیشہ یاد آتا ہے ان کی بات سے محمد حسین آزاد. اچھا، وہ کیوں یاد آتے ہیں؟ وہ تو یہاں اورینٹل کالج میں پڑھاتے تھے اور اس وقت وہ فارسی کی ڈکشنری جو تھی وہ ترتیب دے رہے تھے، لکھ رہے تھے. جی. تو ہم اندازہ کر سکتے ہیں کہ وہ کتنے قابل انسان تھے. تو ان کے بہت سارے بچے تھے اور سارے کے سارے ہی بچے جو تھے وہ ان کے اللہ کو پیارے ہو گئے، محمد حسین آزاد ہوئی آزاد کے. اور ان کے آخر میں ایک بیٹی جو تھی وہ رہ گئی اور وہ ان کو لکھنے پڑھنے میں مدد دیتی تھی. 20 سال کی ہو کے وہ لڑکی فوت ہو گئی. انا للہ و انا. اور میں آزاد جو ہیں وہ بالکل واقعی پاگل ہو گئے اور سڑک پر لوگ پاگل پاگل. اللہ اکبر. سب کچھ رب کا دیا ہوا ہوتا ہے اور رب جب تک چاہتا ہے انسان کے پاس ہوتا ہے اور جب چاہتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. جی. تو میر نے ایک، پھر ہم میر کی طرف واپس آتے ہیں. میر کو دلی کی بربادی نے بہت زیادہ، اپنا حساس آدمی کو تو پھر بربادی بہت زیادہ جی. ہے. تو اسی طرح میر کی بہت زیادہ غم ہے. جیسے میر کا کلام کہتے ہیں جی آ ہے، اور سعدا کا کلام جو ہے وہ واہ ہے. تو وہ اب بہت بڑے مصنوعی نگار آدمی تھے. اور خیر میر بیچاروں نے بڑی غربت کاٹی. پڑھاتے تھے جا کے کسی نواب کے بچوں کو. نواب کی بیگم جو تھی وہ ان پر فدا تھی اور یہ سمجھتے تھے کہ واقعی فدا ہے، لیکن ایسا نہیں تھا. ان پھر بیچاروں کو دھتکار دیا گیا، پھر کوئی اور تعلیق رکھ لیا گیا. بہرحال زندگی ان کی جو تھی وہ مشکلات میں تھی. لیکن میر کی زندگی سے ہمیں ایک میرے خیال میں یہ سبق بھی ملتا ہے کہ آپ کے حالات جتنے بھی برے ہوں، آپ کوئی نہ کوئی ایسا کام کر سکتے ہیں جو بعد میں آپ کو ہمیشہ زندہ رکھتا ہے. اب جہاں اردو بولی جاتی ہے وہاں میر کا نام ہمیشہ لیا جاتا ہے. اردو کی تاریخ میر کے بغیر ادھوری رہے گی. یہ چند باتیں ہیں جو ہم نے آج میر کے بارے میں کی. ماں جی اگلی دفعہ ہم آپ سے ریکویسٹ کریں گے تھوڑا ہمیں میر درد اور میر تقی میر ان دونوں کا ہلکا پھلکا ہم ایک موازنہ بھی کریں گے. اگرچہ میر تقی میر کا کوئی مقابل نہیں دور تک. جو میر کا رنگ ہے، میر کا شعر آج بھی پہچانا جاتا ہے. میر کے 72 نشتروں کی بھی ہم بات کرتے ہیں. تو تمام جو ہمارے بچے ہیں جو اردو میں اپیئر ہو رہے ہیں، جو اردو سے ویسے شغف رکھتے ہیں، ان کو میں ریکویسٹ کروں گا کہ وہ میر صاحب کا کلام ایک دفعہ ضرور پڑھیں اور شعری ادب کا جو
तनकीदी मुतालिया है उसमें मीर की गज़ल मौलवी अब्दुल हक साहब ने उसका एक इंतखाब मीर उनकी किताब है, वो आपके कोर्स में सजेस्टेड है, तो उसका मुतालिया ज़रूर कीजिएगा। बाकी उर्दू के बारे में हम बातें करते रहेंगे। माँ जी वो कलकत्ते का तो शायद गालिब ने कहा था कि कलकत्ते का जो जिक्र किया तीर एक एक तीर मेरे सीने पे मारा जी। तो लाहौर के बारे में गोपाल मित्तल साहब की किताब है, लाहौर का जो जिक्र किया, तो ये बड़ी खूबसूरत किताब है। बज़ाहिर छोटी सी है लेकिन इस किताब में बड़ी बड़ी बातें हैं, ये ज़रूर पढ़िएगा। लाहौर का जो जिक्र किया ये गोपाल मित्तल साहब की आप बीती है। और तारीख़ पंजाब कन्हैया लाल की किताब है। कन्हैया लाल बड़े पढ़े लिखे इंसान थे, हम पंजाब के रहने वाले हैं, हमें पंजाब की तारीख़ के बारे में पता होना चाहिए। तो ये दो किताबें आज मैं आपसे गुजारिश करूँगा, मुतालिया का शौक़ रखने वाले लोग इनका मुतालिया करें। इंशाअल्लाह हम मीर के बारे में आइंदा भी गुफ्तगू करेंगे। अल्लाह ताला हमारा हामी व नासिर हो। आप सब के लिए कामयाबी की दुआओं के साथ पाकिस्तान जिंदाबाद।